व्यूवर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। नेल्सन मंडेला 2 दहाइयों से ज़्यादा वक्त जेल में गुजारने के बाद बिल आखिर साउथ अफ्रीका के सदर बन गए। एक दिन अपनी सिक्योरिटी टीम के साथ शहर घूमने गए। वहीं रास्ते में एक होटल में खाना खाने बैठ गए। वहां उन्होंने एक आदमी को देखा जो अपने खाने का इंतज़ार कर रहा था। नेल्सन मंडेला ने अपने सिक्योरिटी अफसर से कहा, उस शख्स से कहें अपना खाना लेके हमारी मेज़ पर आ जाए और यहीं बैठ के हमारे साथ खाए। वो शख्स आ गया। खाना खाने के दौरान उसके हाथ बुरी तरह कांप रहे थे। खाना ख़त्म करके वो चला गया तो नेल्सन मंडेला का सिक्योरिटी अफसर बोला, ये शख्स बीमार लगता था क्योंकि इसके हाथ कांप रहे थे, हालत भी ठीक नहीं थी। नेल्सन मंडेला ने जवाब दिया, नहीं, ये बीमार नहीं, डरा हुआ था कि शायद मैं उसके साथ वही सलूक करूंगा जो मेरे साथ ये जेल में करने का आदी था। नेल्सन मंडेला ने बताया कि मैं जिस जेल में कैद था ये वहाँ गार्ड था। ये मुझ पर शदीद तशद्दुद किया करता था। आज उसके हाथ इसलिए कांप रहे थे कि मैं सदर हूँ और उसे लगा कि मैं इंतकाम लूँगा। लेकिन इंतकाम एक ऐसा जज्बा है जो कौम की तामीर में मदद देने के बजाय उसे बर्बादी की तरफ ले जाता है, जबकि सब्र और सुलह रहमी का जज्बा कौम की तामीर में मदद देता है। नेल्सन मंडेला ने अपनी बात मुकम्मल करते हुए एक तारीखी सच इन अल्फाज में बयान किया, कमज़ोर शख्सियत के लोग माफ़ करने में ताख़ीर से काम लेते हैं, जबकि मजबूत किरदार के लोग माफ़ करने में देर नहीं करते। बिल्कुल इसी तरह वो जेलर जो इनके साथ अच्छा सलूक किया करता था जेल में, उससे बाद अज़ा पार्लियामेंट में खुसूसी बर्ताव दिया गया। रोबन आइलैंड में ब्रांड वही जेलर था जिसके साथ उन्होंने बहुत ही आला ज़रफ़ी का सब दिया। सामीन इकराम, माफ़ करना एक खुदाई सिफ़त है और खुदा इस सिफ़त को पसंद करता है। वो गफ़ार भी है और सत्तार भी, यानी माफ़ कर देता है और इस माफ़ी का ना दूसरों को बताता है, ना जताता है, न को आश्कार करता है, क्योंकि एक उसकी सिफ़त सत्तार भी है। अजीम लोगों में ये सिफ़त आम पाई जाती है जो इन्हें दूसरों से मुमताज़ करती है। वो खुदाई हुक्म आसानियाँ पैदा करो के तहत लोगों की मदद करते हैं, रुकावट पैदा नहीं करते, सीधे साधे चिड़ियों के दिल की तरह मासूम होते हैं, रास्ता देने वाले। मौसीन इंसानियत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुखों, मुसीबतों, परेशानियों और मुश्किल हालात से दोचार करने वाले, रंजो गम और तकालीफ में मुब्तला करने वाले, आपको हर तरह की अजियतें देने वाले, मारने पीटने वाले, गर्दन मुबारक में कपड़े और रस्सियाँ डाल के खींचने वाले, आपके मुकद्दस जिस्म को नेज़ों और पत्थरों से लहूलुहान करने वाले, मुसलसल टॉर्चर करने वाले, साहिर, मजनू और दीवाना जैसे जुमले कहने वाले, हुजरत पर मजबूर करने वाले, आपके असहाब को शहीद करने वाले, हत्ता कि आपकी जान के प्यासे और खाने में जहर देने वाले लोग जब मफतूह, जंगी कैदी और बेबस होकर मुकम्मल तौर पर आपके दस्तरस में आए तो फतह मक्के के वक्त आपको याद होगा कि आपने क्या फरमाया था, जाओ तुम सब आज़ाद हो, आज तुम पे कोई मुआवजा नहीं। बल्कि उन्हें सीने से भी लगाया और उनके लिए दुआएं की। यही वजह थी कि वो लोग जो इस्लाम के कभी शदीद तरीन दुश्मन होते थे, इस्लाम के सीसा पिलाई दीवार बन गए। क्या ये महज इत्तेफाक है कि हर कामयाब और अजीम आदमी सुलह रहमी, दरगुजर और माफ़ करने वाला होता है? बिल्कुल नहीं, बल्कि ये औसाफ़ी हर शख्सियत के लिए कामयाबी का सबब हैं और उनको अजीम और कामयाब बनाते हैं। माहिर नफ्सियात कहते हैं, माफ़ कर देने से खुशियाँ मिलती हैं और रूठ कर अलग होने और इंतकामी जज्बात का इजहार करने से डिप्रेशन जन्म लेता है। मशहूर माहिर नफ्सियात जोसेफ मर्फी अपनी किताब पावर ऑफ योर सबकॉन्शियस माइंड में कहता है, दूसरों को माफ़ करना जहनी सुकून और रोशन सेहत के लिए लाजमी है। अगर आप मुकम्मल सेहत और खुशी चाहते हैं तो आप हर एक को माफ़ कर दें जिसने कभी आपको मजरूह किया था। अपने ख्यालात को खुदाई कानून और तरतीब के साथ हम आहंग करके ख़ुद को भी माफ़ कर दें। आप कभी भी ख़ुद को मुकम्मल तौर पर माफ़ नहीं कर सकते जब तक पहले आप दूसरों को माफ़ ना करें। ख़ुद को माफ़ करने से इनकार रूहानी फ़ख्र या लाइल्मी के सिवा कुछ भी नहीं। दिमागी दबावों की अद्वियात के मैदान में आज इस बात पर मुसलसल ज़ोर दिया जाता है कि दूसरों की मलामत, नदामत, दुश्मनी हड्डियों से लेकर दिल के अमराज की पुष्ट पर हैं। उन्होंने बताया, बीमार लोग जो गलत बर्ताव, धोखादही या ज़ख़म लगने से मजरूह हुए, ये उनके खिलाफ नफ़रत और गम गुस्से से भरे थे जिन्होंने उनको ज़ख़म लगाए।
اس طرح انہوں نے اپنے تحت شعور ذہن میں ناسور بنا لی. اس کا علاج صرف ایک ہے، ان کو چاہیے اپنے زخموں کو کاٹ کر پھینک دیں، اور اس کو پھینکنے کا طریقہ واحد طریقہ معافی ہے. ایک شخص بار بار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم میں حاضر ہوا اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم، ہم خادم کو کتنی بار معاف کیا کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے فرمایا، بار بار دہرانے کے بعد فرمایا، روزانہ 70 بار. سنن ابو داؤد کی حدیث ہے، جو حق پر ہونا کے باوجود جھگڑا چھوڑ دے میں اسے اعلیٰ جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اسی طرح ایک اور حدیث میں فرمایا، بہت زیادہ طاقتور وہ نہیں جو مقابل کو پچھاڑنے والا ہو، بلکہ زیادہ طاقتور صرف وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ پہ قابو رکھے. قرآن پاک میں اللہ عز و جل فرماتا ہے، اور اگر تم معاف کر دو، درگزر سے کام لو اور بخش دو تو بے شک اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. انسانی معاشرے میں امن و امان اور سکون و راحت کا خوشگوار ماحول بنانے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالی اور اس کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے عفو و درگزر پہ بہت زور دیا ہے. قرآن کریم میں متعدد مقام پہ عفو و درگزر کی فضیلت، اجر و ثواب، اس کی معاشرتی اہمیت اور ضرورت کو کھلے اور صاف لفظوں میں بیان کیا گیا ہے. اللہ کے برگزیدہ نیک بندوں کی اعلیٰ صفات کا جہاں تذکرہ ہے، وہاں پر ان کی عفو و درگزر جیسی عمدہ صفات سر فہرست ہیں. چونکہ غصے کا آنا ایک فطری عمل ہے اور اس کی وجہ سے معاشرے میں خون خرابہ، قتل و غارت اور دشمنی اور عداوت پیدا ہوتی ہے، اس لیے شریعت نے اس کا حل عفو و درگزر کو قرار دیا ہے. ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے فرمایا، تم مخلوق پر رحم کرو، اللہ تم پہ رحم فرمائے گا، اور تم لوگوں کو معاف کرو، اللہ تمہیں معاف فرمائے گا. جو شخص یہ چاہتا ہے کہ میں جنت میں اس کے لیے محلات تعمیر کیے جائیں اور اس کے درجات بلند کیے جائیں، تو اسے چاہیے کہ وہ ظلم کے جواب میں عفو و درگزر سے کام لے، محروم کرنے والے کو عطا کرے اور قطع تعلقی کرنے والے سے صلح رحمی کا سلوک کرے. ایک اور حدیث میں فرمایا، جس کے پاس اس کا بھائی معذرت خواہ ہو کے آئے تو اس کا عذر قبول کرے، خواہ صحیح ہو یا غلط. اگر ایسا نہیں کرے گا تو میرے حوض پر نہ آئے. آپ نے فرمایا، 3 عادتیں جس شخص کے اندر ہوں گی، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس سے آسان حساب کتاب لے گا اور اپنی رحمت کے ساتھ جنت میں داخل فرمائے گا. صحابہ کرام نے عرض کیا، ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان، وہ کون سی 3 عادتیں؟ آپ نے فرمایا، جو محروم کرے اسے نواز دو، جو تم سے تعلق توڑے تم اس سے جوڑو، اور جو تجھ پہ ظلم کرے تم عفو و درگزر سے کام لو. جب تم یہ کام کر لو تو جنت داخل ہو جانا. آج ہمارے معاشرے کو بدلہ، زیادتی، انتقامی جذبات کی آگ نے ہر طرح سے جلسا ہوا ہے. نفرت نے ہم کو جلسانا شروع کر دیا ہے. نفرت کرنے والا دوسرے سے نفرت نہیں کرتا کہ خود اپنے آپ آگ میں جل رہا ہوتا ہے اور خود کو ہی جلسا رہا ہوتا ہے. ہمارے اخلاق و عادات کو ظلم کی دیمک چاٹ رہی ہے. ہر طرف سے اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کی باتیں سنائی دیتی ہیں. ہر شخص نواب کے مقابلے میں 1.5 نواب بننے کو تلا ہوا ہے. غلطی اور جرم سے بڑھ کے سزا اور بدلے کی روش ظلم در ظلم کی شکل دکھائی دے رہی ہے. افسوس کہ آج ہمارے دل رحم و کرم، صبر و تحمل، عفو و درگزر جیسی اعلیٰ صفات سے اکثر خالی ہو رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہماری اجتماعی طاقت کا شیرازہ بکھر کے پارا پارا ہو چکا ہے. نفرت و عداوت، لڑائی جھگڑے، انتشار ہر جگہ، اس کی وجہ سے ہماری ہوا اکھڑ گئی ہے. آئیے عزم کریں، ارادہ نہیں، بلکہ فیصلہ کریں کہ ایسی زندگی گزاریں گے جو نفرت سے پاک ہو، معاشرے کو خوشگوار، محبت افزا اور پرامن بنانے میں مددگار ہوگی. یہ صرف عفو و درگزر اور معاف کرنے کی صلاحیت سے ہی پیدا ہوگی. روز رات کو سوتے ہوئے سب کو معاف کر کے سوئیں اور اللہ سے یہ توقع رکھیں تھے کہ وہ قیامت والے دن ضرور ہمارے صرف ایک ہی وصف کی وجہ سے ہم سب کو معاف فرما دے گا. اس دعا کو اپنا معمول ہے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی یا غفور. اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند فرماتا ہے، ہمیں معاف فرما دے، اے بخشنے والے، اے کرنے والے.